बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक़ की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़ुमान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक़ की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में बात करेंगे रुकन शुरा अल्लामा फ़रूकुल हसन साहब की, जो अदालत के अंदर पेश हुए हैं। उनको पेशी के ऊपर लाया गया और उनके चेहरे के ऊपर किसी किस्म का कोई खौफ नहीं था, बल्कि एतमाद की फिजा थी। और वो उनका जो चेहरा था वो एक खुशखबरी सुना रहा था, बता रहा था कि आप लोग जीत चुके हो। वो किस तरह से और कैसे, ये सारे से जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुद्दे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। तो चलते नाज़रीन अपने टॉपिक की जानिब। नाज़रीन, अल्लामा फ़रूकुल हसन साहब इस वक्त उनके ऊपर जितने मुकदमात हैं, वो उन मुकदमात को फेस कर रहे हैं बड़े ही बहादुरी के साथ। साफ ज़ाहिर है कि जो एक लीडर होता है, जो पाकिस्तान से प्यार करने वाला होता है, जो पाकिस्तानी होता है, वो अपने आइन के ऊपर, कानून के ऊपर एतमाद का इजहार करता है और अपने ऊपर बनाए गए केसेस को फेस करता है कि भाई अगर मैंने कोई जुर्म किया है तो मुझे जुर्म की सज़ा दी जाए, अगर मैंने कोई जुर्म नहीं किया तो फिर मुझे किस चीज़ को जनाब आप सज़ा देना चाहते हैं या आप सज़ा दे रहे हैं। यहाँ पर यही चीज़ अल्लामा फ़रूकुल हसन साहब ने साबित किया है। और अल्लामा फ़रूकुल हसन साहब को जितने भी ट्रिब्यूट पेश किया जाए, खराज तहसीन पेश किया जाए, वो क्या है, काम है कि जब इब्तदाई दिनों के अंदर उनको कोर्ट के अंदर पेश किया गया था तो उस वक्त उनके ऊपर ऐसा महसूस हुआ था कि टार्चर हुआ है, कि उनके ऊपर टार्चर हुआ है, उनको टार्च किया गया है, उनके ऊपर तशद्दुद यानी जो था वो ज़हर हो रहा था, यानी उनके इब्तदाई अयाम के अंदर। लेकिन अब जब वो पेश होते हैं तो काफ़ी उनके चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट होती है, और जो पहले एक वीकनेस आ गई थी उनको, वो वीकनेस भी दिखाई नहीं देती। ये है एक रियलिटी, ये है एक हकीकत, और इस रियलिटी से और इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि ये मामला किस तरह से हुआ है, कैसे हुआ है और किसने किया है। ये अगर ओवरऑल आप देखें तो वो एक वर्कर्स को मैसेज दे रहे हैं कि भाई मुश्किल वक्त आता रहता है और मुश्किल वक्त के अंदर जो है ना वो हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। यानी बहुत से लोग जो है ना वो हिम्मत, यानी ये उन्होंने क्या किया, एक मैसेज दिया है, एक पैगाम दिया है कि भाई आप लोगों ने हिम्मत नहीं हारनी, आपने कभी गलत रास्ता इख्तियार नहीं करना, कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर इम्प्लीमेंट करना है, अमल दरामद करना है, तो इंशाअल्लाह फतह आपकी होगी। अगर हम मौजूदा बात करें, ये जितनी भी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, ये कार्रवाइयाँ एक सियासी कार्रवाइयाँ, यानी सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ। यानी फ़र्ज़ करें अगर नून लीग के पहले ये मुखालिफ थे, तो अब नून लीग इक़्तिदार में है और नून लीग सब की बारी बारी जो है ना वो मार कर रही है, मार जो है ना उनको पड़वा रही है। तो ये जो सिस्टम है वो बना हुआ है और आप सब लोग इस चीज़ को जो ना वो देख रहे हैं। तो ये है एक रियलिटी। अब बाकी बात रहेगी कि उन्होंने क्या खुशखबरी दी। उनकी खुशखबरी ये है कि कारकुनान हिम्मत न हारे, कारकुनान अपने हौसले बुलंद रखें। ये जो मुश्किल टाइम है, ये जो मुश्किल वक्त है, ये बिल्कुल ही ख़त्म होने के करीब है। ये वो क्या करें, खुशखबरी दे रहे हैं। ये वो क्या करें, खुशखबरी सुना रहे हैं। किनको सुना रहे हैं? अपने वर्कर्स को, अपने कारकुनान को, उनकी वो हौसला अफजाई कर रहे हैं। उनको वो बता रहे हैं कि बेटा हिम्मत नहीं हारनी, हिम्मत नहीं हारनी, हिम्मत नहीं हारनी। और यही चीज़ होती है जो आपको हौसला देती है। आपका हज़ारों इख्तिलाफ़ात हो सकते हैं किससे, अल्लामा फ़रूकुल हसन साहब से, उनकी जमात के साथ, लेकिन जिस खंदा पशानी के साथ वो इन तमाम चीज़ों को फेस कर रहे हैं, आप इसके ऊपर जो है उनको दाद देंगे। ये बात है एक रियलिटी पर मुश्तमिल,
ایک حقیقت، اور اس حقیقت سے جو نا وہ انکار نہیں کیا جا سکتا. یعنی آپ کہیں کہ یار اس طرح سے نہیں تھا تو ایسا ہے، ایسا نہیں تھا تو اس طرح سے ہے، نہیں. جو ریئل بات ہے، جو ریئلٹی پر مبنی بات ہے، وہ سب کی آنکھوں کے سامنے ہے، وہ کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے. اب یہاں پر علامہ فروغ الدین صاحب کی یعنی پیشی پر پیشی مجھے لگتا ہے کہ آنے والے چند ماہ کے اندر ان کی سزا کا تعین ہو جائے گا. ان کو سزا جو ہے وہ سنا دی جائے گی، اور ان کے اوپر جس طرح سے ایک پابندی لگائی گئی ہے، قدغن لگائی گئی ہے، وہ ایزیلی کیا ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. یعنی ان کے اوپر جب ایک قسم کی سزا کا تعین ہو جائے گا تو آٹومیٹیکلی ان کے اوپر جو ایک پابندی لگائی گئی ہے وہ ختم ہو جائے گی، کیونکہ یہ اس چیز کو چیلنج کریں گے. آٹومیٹیکلی جو نیکسٹ بڑی عدالت ہوگی وہ ان تمام کیسز کو اڑا کر رکھ دے گی. یہ ہے ریالٹی، اور اس طرح سے یہ اس مشکل سے، اس پابندی سے آزاد ہو جائیں گے. کیونکہ جو موجودہ ابتدائی دور کے اندر یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے، یہ ایک انتقامی کارروائی ہو رہی ہے، اور اس انتقامی کارروائی کو ہر صورت میں روکنا چاہیے، اور اس انتقامی کارروائی کو ہر صورت میں رکنا چاہیے. یہ کام جو ہے ان کو کرنا چاہیے، یہ کام جو ہے ان کو سر انجام دینا چاہیے. اور بڑے ہی بہادری کے ساتھ وہ جیل کاٹ رہے ہیں، وہ ان تمام مشکلات کو فیس کر رہے ہیں، اور ان تمام مشکلات سے وہ نکل بھی سکتے ہیں اگر وہ آج ہاتھ بڑھا دیں کہ یار یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ انتہائی غلط ہو رہا ہے، اور اس چیز کو جو ہے وہ روکنا چاہیے. یہ چیز جو ہے وہ رکنی چاہیے، اور واقعی اس چیز کو روکنا چاہیے، یہ چیز رکنی چاہیے. انتقامی کارروائی یعنی آپ کا اگر اختلاف ہے صادری صاحب سے، ان کی جماعت کے ساتھ، تو آپ پولیٹیکلی میدان کے اندر ان کا مقابلہ کریں، آپ فائٹ کریں. جو ایک لیگلی قانونی راستے ہے وہ اختیار کیا جائے. اگر آپ اس لیگلی اور قانونی راستے کو وائلیٹ کریں گے، نظر انداز کریں گے، تو پھر اس چیز کا بھی آپ کو کیا ہوگا، نقصان ہوگا. یہ بات سب کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے، ذہن نشین کرنی چاہیے، اور اس تمام مشکل مراحل سے کیا کرنا چاہیے، نکلنا چاہیے، بہر آنا چاہیے. تو یہ تھی ناظرین علامہ فروغ الدین صاحب کے حوالے سے. اور اس کے ساتھ ساتھ نعیم چٹھا صاحب بھی، وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ بیک نہیں آ رہے. ان کے اوپر بھی اس وقت کیا ہے، قدغن ہے. آزادی کے دن بھی ان بیچاروں نے اپنی جو آزادی کا دن ہے وہ جیل کے اندر گزارا. تو یار آج جیسے یہ بڑا دن تھا تو سب کو معاف کر دینا چاہیے، بلکہ اگر ان لوگوں نے کنسٹیٹیوشن کی، لبیک کے لوگوں نے وائلیشن کی ہے، خلاف ورزی کی ہے، تو یار آج بہت بڑا دن تھا. آج یہ اناؤنسمنٹ ہونی چاہیے تھی کہ سر ہم نے آج سب کو معاف کر دیا، چاہے کوئی تحریک انصاف کا بندہ ہو، چاہے کوئی لبیک کا بندہ ہو، چاہے کسی بھی جماعت کا بندہ ہو، ان کو فی الفور جو ہے وہ معاف کر دینا چاہیے. یہ معاملات جو ہے وہ ہونا چاہیے تھے، لیکن یہ چیزیں انتہائی غلط ہوئی ہیں. اس چیز کو روکنا چاہیے، اس چیز کو ہر صورت میں روکنا چاہیے. اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے. سیاسی طور پر جس طرح سے لوگوں کو یہ تمام چیزیں کرائی جا رہی ہیں یا کی جا رہی ہیں، ان کو روکنا چاہیے. یہ سیاست کرنا سب کا رائٹ ہے. اگر آج نون لیگ اقتدار میں ہے تو کل جو ان کا اقتدار ہے یہ اپنے اختتام کو بھی پہنچے گا. میں پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں، میں اب بھی یہ بات جو ہے وہ کر رہا ہوں. تو یہ ساری سے جو سچویشن ہے وہ بنی ہے، اور آپ سب لوگ نے جو ہے وہ دیکھی ہے، اور اس سچویشن سے صاف ظاہر ہے کہ جو لوگ گزر رہے ہیں وہ اس وقت کو تو گزار جائیں گے، لیکن جو حکمران ہمارے بیٹھے ہوئے یہ ایکسپوز ہو جائیں گے، اور ہو بھی رہے ہیں. تو یہ تھی ناظرین اہم اپڈیٹ جو آپ ان سے شیئر کی گئی ہے. آپ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.